मैं वाघामा में मौजूद हूँ और आपको ये तस्वीरें दिखाने की कोशिश करूंगा। अवंतीपोरा कनाल में जो है एक बड़ा शुगाफ पैदा हो चुका है, जिस नतीजे में आप देख रहे हो कि ब्रिज की वजह से किस तरीके से एचएलडी रोड भी जो है धंस चुका है। सीधे एचएलडी रोड की तस्वीरें आपको दिखा रहे हैं। दो हिस्से हो चुके हैं रोड को और यहाँ पे जो है अब राहगीरों के लिए भी रास्ता नहीं रहा है और साथ साथ ये रास्ता जो है अब फिलहाल गाड़ियों के लिए बंद कर दिया गया है। यहाँ पे सुबह सवेरे से ही मुतल्लका महकमा जात के मुलाजमीन पहुंचे हैं, डीडीसी मेंबर पहुंचे हैं, एमएलए साहब पहुंचे हैं और फिलहाल आपको ये तस्वीरें दिखाने की कोशिश करेंगे। ये एचएलडी रोड वाघामा वब्जम से जा रहा था और यहाँ पे अवंतीपोरा कनाल में ब्रीच हो चुका है। पानी की बहाव की वजह से ये एचएलडी रोड जो है धंस चुका है। आपको बताने की कोशिश करेंगे, बड़ा शुगाफ जो है अवंतीपोरा कनाल में पाया गया है और उसके बाद यहाँ पे इतनी तबाही हो चुकी है और इस तबाही को देखने के लिए अब मुतल्लका महकमा जात के मुलाजमीन के साथ साथ एमएलए बिजवारा डॉक्टर बशीर अहमद वीरी भी पहुंच चुके हैं, जो नुकसान का तखमीना लगाते हैं और साथ साथ तखमीना लगाने के बाद इस पे जो है पूरी तौर पर कार्रवाई शुरू कर दी है। आपको बताने की कोशिश करेंगे, ज़री ज़मीन की बात करें तो ज़री ज़मीन को सैराब करती थी अवंतीपोरा कनाल और साथ साथ हॉर्टिकल्चर, अगर हम बात करें बागबानी शोबा भी इस पे जो है मुंसलिक था। लेकिन आज दौरान शब किस तरीके से पानी की बहाव की वजह से जो है ये कनाल, ये शुगाफ पैदा हो चुका है और यहाँ पे जो है एक बड़ा शुगाफ के बाद जो है यहाँ पे एचएलडी रोड को भी काफी नुकसान पहुंचा है। मुतल्लका महकमा जात के फिलहाल यहाँ पे सीधे आपको तस्वीरें दिखाएंगे। एमएलए बिजवारा जो है अफसरान के हमरा बातचीत करते हैं। लाइफ लाइन चाहिए इसको। लिसन, आई डोंट नो, आप ये रोड को बंद करो, उधर भी बंद करें यार। बात तो सुनो ना यार, बात बंद करो वहाँ भी, कोई नहीं चलेगा। मुझे 3 महीने कोई परेशानी नहीं। एज ए रिप्रेजेंटेटिव आई विल फेस द बर्ड, ठीक है। मैं जो गालियां देंगे मैंने रोड बंद करा, ठीक है। मुझे पानी चाहिए। ओके सर, वी विल जो पैडी कल्टीवेशन इस वक्त चल रहा है उसके लिए पानी चाहिए। ये अवंतीपोरा कनाल ये मेरे इलाके कोई नहीं, ये बहुत बड़े इलाके को जाता है। ये तो तकरीबन त्राल तक जाता है, 1400 मोर देन दैट। ये तो पुराना डाटा आपके पास है, अभी बढ़ गया होगा बिकॉज आप कमांड एक्सपैंड हो गई, इसकी कमांड एक्सपैंड हो गई है, ठीक है ना। तो इसमें ऑर्चिड्स है, इसमें पैडी है, ठीक है। तो मैं 1:10 मुझे व्हाट्सएप के में था। हमारी इंपॉर्टेंट आज मीटिंग है, फाइनेंशियल कमेटी की फर्स्ट मीटिंग है, विच इज कंपलसरी टू अटेंड। मैं वहां पे था, लेकिन मैंने सब कुछ छोड़ दिया। जिस हालत में था उस हालत में यहाँ पहुंचा, क्योंकि मुझे पता है इसका इम्पैक्ट क्या है। वी आर ऑल एग्रीकल्चरिस्ट, हम तो सब यहाँ किसान लोग, फार्मर लोग हैं। अगर हमें पानी नहीं मिलेगा तो इसलिए आप पूरी इंजीनियरिंग जो भी लगानी है इस वक्त मुझे टेम्परेरी रेस्टोरेशन ऑफ वाटर करके दे दीजिए। आई एम लीस्ट बॉदर्ड अबाउट रोड। उसके बाद आप करते जाइए, जियो टेक्निकल लोगों को लाए, जियोलॉजिस्ट को लाए, और आपको मैं यकीन के साथ कह सकता हूँ यहाँ पे जो फील्डिंग हुई है इस करेवा के साथ, जो यहाँ पे अनएबेटेड ये सॉइल एक्सट्रैक्शन हुआ है, और जिस किसी ने दिया मुझे पता नहीं, मेरे हाथ में होता ना, आई वुड हैव पुट देम बिहाइंड बार। चाहे वो रेवेन्यू का तहसीलदार है, कोई भी हो, जिस किसी ने यहाँ पे विदाउट टेकिंग असेसमेंट फ्रॉम द कंसर्न टेक्निकल पर्सन, तो इसमें एनवायरमेंट इम्पैक्ट असेसमेंट होना चाहिए था। शैल वी अलाउ? यहाँ पे जो रेवेन्यू अथॉरिटीज बैठे हुए हैं, रुपया कमाते हैं, पैसा कमाते हैं, उनको परसेंटेज आता है। कब तक एक वेंडलिज्म चलेगा? कब तक हम यहाँ पे सफर होते जाएंगे? दे शुड सी, कश्मीर तभी बचेगा जब हमारे करेवाज बचेंगे। कश्मीर तब बचेगा जब यहाँ की ग्रीनरी बचेगी। यहाँ ऐसे लोग माफिया वाले बैठे हुए हैं जो उसको वेंडलाइज करना चाहते हैं। आपके लिफ्ट इरिगेशन को क्या हुआ? जगह जगह पे हवा में है, क्योंकि दरिया से पूरी स्टैंड इन्होंने एलएनटी लगा के एक्सट्रैक्ट कर दिया। आज बेड नीचे है। मेरे 8 क्या कहते हैं लिफ्ट इरिगेशन स्कीम डिफंक्ट है। मेरी नांदी कनाल के हेडवर्क्स को मुझे आज रेस्टोरेशन के लिए 18 करोड़ रुपया लग रहा है, मामूली हेडवर्क्स के लिए। दैट इज द इलीगल माइनिंग। वहां पे उन्होंने पहाड़ खड़े किए, वहां पे गॉर्जेस बनाए, वहां पे हु इज रिस्पांसिबल फॉर दिस थिंग? आप क्या करोगे सिर पटकों के जमीन के साथ? यू हैव टू, ये आस्ते आस्ते डैमेज होता है, ये एक साथ नहीं होता है। इन्होंने यहाँ पे तबाही मचा दी, एक्सट्रैक्ट कर दिया, यहाँ पे सॉइल एक्सट्रैक्ट कर दी, उसकी वजह से ग्रिप खत्म हो गई। आपकी ग्रीनरी ये जो होता है जिसको हम द्रमन कहते हैं कशिर में, ठीक है, वो इनको पकड़े रखता है सॉइल पार्टिकल्स को, ठीक है।
وہ سیمنٹ سے یہ وہاں اللہ کی قدرت ایسی ہے, اس کے روٹس وہاں جاتے ہیں جہاں آپ کا سیمنٹ جائے گا نہیں, ان کو وہاں کیچ کرتے ہیں, ٹھیک ہے نا. آپ نے ہٹا دیا, وہ بیریئر ختم کر دیا, سیمنٹنگ فیکٹرز ختم کر دیا, اینڈ سوائل ہیز گیون وے ٹو اٹس وٹ ایور دا پریشر. اور رات کو تقریباً 400 500 ڈمپر نکالتے ہیں یہاں سے, وہ اس روڈ پہ چلتا ہے. وہ ڈمپر کہاں دے گا؟ یہ تو یہ بٹھس پٹ روڈ, یہ بیری پٹ بنومت روڈ یپر ایمرجنسی. یہ آپ کا کینال کے اوپر کیا نام ہے اریگیشن والوں کی, جو اونتی پورہ کینال, اس کے اوپر ہم نے روڈ بنوایا ہے آج تک. تو یہ اتنا لوڈ بیئرنگ کیپیسٹی ہے ہی نہیں اس میں جتنا انہوں نے اس کے اوپر. تو آپ انجینئرس کو جب تک یہ فیکٹر کاؤنٹ نہیں کریں گے تب تک ہم اس کو پہنچ ہی نہیں سکتے ہیں. بٹ لیکن دس ٹائم آئی ہیو امیڈیٹ ریکوائرمنٹ آف واٹر, that is irrigation supply. So we will station here. We will cooperate with the concerned Yes, department. yes, yes. We are here. Till چاہے the problem is ایسی solved. پائپوں پہ پینا, اس پہ پائپ لگانی نہیں, پلاسٹک پائپ. Come واٹ ایور, Chandali. امپورٹنٹ تھنگ از وی ہیو ٹو گیو ریلیف ٹو them. ڈاکٹر صاحب اس شگاف کی وجہ سے جو ہے زرعی زمین کو بہت زیادہ نقصان کا خدشہ ہے, تو لوگوں کے لیے آپ کیا پیغام دینا چاہیں گے؟ کب تک پانی جناب سب سے پہلا پیغام میں نے آپ کے دوست عباس صاحب کو جو چیختے رہتے ہیں ہر جگہ, سب سے پہلا پیغام ان کو دیا, اینڈ آئی ہوپ یو ول ٹیلی کاسٹ اٹ, براڈ کاسٹ اٹ, کہ اس پہ اسٹوری بنائیں. 1000 بار میں نے آپ لوگوں کو کہا کہ اس پہ اسٹوری بنائیں. یہاں پہ جو وینڈلائزیشن چل رہا ہے, یہ بہت بڑی ٹریجڈی کا ہمارے لیے یہ بن جائے گا, اور آج ہوگی. اس پہ بھی فوکس کریں. جن لوگوں نے اجازت دی, جن ریونیو اتھارٹیز نے اجازت دی, میں چاہتا ہوں کہ ان کو ان کے ذاتی اکاؤنٹ سے پیسہ لیا جائے اور اس کو ریسٹور کیا جائے. یہ کوئی چھوٹا بریچ نہیں ہے. اٹ ول ٹیک منتھس ٹوگیدر ٹو ریسٹور. اور میں نے اس سے پہلے بھی میں نے دیکھا چھوٹے چھوٹے بریچ ہوئے اس کینال کے اوپر, ان کو تقریباً 2 سال لگے ٹھیک ہونے. تو آج پیڈی کا سیزن چل رہا, ہمارے فارمرز کو اس وقت پانی نہ ملے تو پھر ان کو نہ ہی ملے تو ان کو کوئی پریشانی نہیں. ان کا جو پنیری ہے وہ جل جائے گی اس وقت اگر پانی, اور اوپر سے آپ دیکھ رہے ہیٹ ویو بھی چل رہا ہے. تو یہ بریچ اسی وجہ سے ہوا کہ یہ جو ان سائنٹیفک طریقے سے انلیگل فیڈلنگ ہوئی ہے ان کریواز کے ساتھ, جو ان کے نیچے جو کیا نام ہے گراس تھی, جو ان کے روٹس تھے, وہ ان سوائل پارٹیکلز کو پکڑے رکھتے تھے. جب آپ نے ہٹا دیا ان کو بے جان کر دیا, تو پریشر کی وجہ سے اٹ ہیز گیون وے, اور آپ دیکھیں کتنا بڑا بریچ ہوا ہے. اب کوشش ہے, میں 1:10 رات سے سویا نہیں. یہاں پہ ہمارے اللہ صاحب ایگزیکٹو انجینئر خود آئے ہوئے, ان کی پوری ٹیم ہے. PMGS والے اپنے پتہ نہیں کہاں گئے, ایکزن صاحب وہ بھی یہیں کہیں آس پاس میں, ان کی پوری ٹیم یہاں پہ ہے. یہ سب ایسی صاحب آ رہے ہیں, سب لوگ آ رہے ہیں. میں سری نگر سے آیا کیونکہ آئی نو what are the ramification, what are the implications of this breach. تو میری گزارش ہوگی ان سب لوگوں سے, کچھ بھی کریں ہمیں پانی ریسٹور کر کے دے دیں. جس طرح ایکسیڈنٹ کے بعد ہم پیشنٹ کو چاہے کچھ بھی ہو وہ بعد میں دیکھتے, پہلے اس کو ہم لائف لائن لگاتے ہیں, اس کو IV لگاتے ہیں, ویسا ہمیں IV اس وقت یہاں پہ چاہیے تاکہ ہمارے جو کسان ہیں, ہمارے فارمرز جو, وہ سفر نہ ہو جائے. آپ نے ایکسٹریکشن کی بات کی, لیکن اگر ہم بات کریں اریگیشن ڈپارٹمنٹ کی, اریگیشن ڈپارٹمنٹ ایک خوابی غفلت میں نظر آ رہا ہے. وہاں پہ ایک پل لگا ہوا ہے جس پہ بڑی بڑی مالدار گاڑیاں چل رہی ہے, جس نتیجے میں ایسا بریچ ہوا ہے. بالکل, ان کو بھی سمجھنا چاہیے. یہ ہر ایک ڈپارٹمنٹ کی ذمہ داری ہے. یہ PMGS والوں کی ذمہ داری, جن کا روڈ ہے, ان کو دیکھنا ہے کہیں ہمیں اس پہ زیادہ لوڈ تو نہیں چل رہا ہے, کیا اتنی بیئرنگ ہے اس میں. یہ ان کی ذمہ داری ہے. یہ اریگیشن والوں کی بے شک, جیسے آپ نے کہا, ان کو دیکھنا چاہیے کہاں سے. دیکھیں پھر ٹیکنیکل لوگ کس کے لیے, ہمارے انجینئرس کس کے لیے. جب ہمارا اریگیشن ہی نہیں رہے گا تو ہمیں ایکزن اریگیشن کس کے لیے چاہیے. جب ہمارا PMGSY کا روڈ نہیں رہے گا تو کس لیے. پھر تو یہ برڈن ہے نا پبلک ایکسچیکر کے لیے. سمپل سی باتیں میں کر رہا ہوں, حالانکہ میں اس میں کوئی مصلحت یا حکمت کی بات نہیں ہے, کامن سینس کی باتیں کر رہا ہوں. تو ان کو بھی چاہیے. ایسا نہیں ہے اریگیشن والا کہے گا نہیں جناب یہ R&B کی ذمہ داری, R&B کہے گا نہیں جی میرا نہیں, PMGS, یہ ہم سب لوگوں کی ذمہ داری. میرا بس ایک ہی اپروچ رہا ہے, رائٹ فرام day 1, دا ڈے میں یہاں لوگوں نے مجھے اپنا خدمت گزار بنایا, تب سے میرا ایک ہی فوکس رہا. آپ سب جانتے ہیں, کوآرڈینیشن بٹوین دا ڈپارٹمنٹس. ہمیں کہیں دلی نہیں جانا فنڈس کے لیے, ہمیں یہاں اسٹیٹ ایکسچیکر پہ برڈن نہیں لگانا. ہمارے پاس ریسورسز ہے, ہم خود ان چیزوں کا خیال کریں نا تو ہم ان چیزوں کے ایسٹس کو بچائیں گے اور ہم آگے چلیں گے.
तो यहाँ पे MLA बिजबेहरा डॉक्टर बशीर अहमद वीरी का कहना है कि अनसाइंटिफिक जो माइनिंग हो रही है जिस नतीजे में ये आज हादसा पेश आया है और यहाँ पे एक मैसिव ब्रीच हो चुका है। ये आपको कुछ तस्वीरें दिखाने की कोशिश करेंगे। इस हवाले से डॉक्टर बशीर अहमद वीरी ने जो है अंगुष्ठ नुमाई की कि यहाँ पे जो है माइनिंग की वजह से ये वाक़ा पेश आया है। ये अवंतीपोरा कनाल है और आगे इसी अवंतीपोरा कनाल पे जो है एक मैसिव ब्रीच पैदा हो चुका है जिसकी वजह से HLD रोड भी जो है धंस चुका है और ये फिलहाल यहाँ पे ट्रैफिक की मूवमेंट के लिए भी इस रोड को बंद कर दिया गया है। साथ साथ बागवानी शोबे या ज़री ज़मीन से वाबस्ता लोगों को भी नुकसानात का सामना करना पड़ सकता है।